बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं, मैं इमरान खान हूँ। नाज़रीन, वादिय तीरा में जो वाक़या पेश आया, अफसोसनाक जो सानिया हुआ, उसके ऊपर पूरे खैबर पख्तूनख्वा में, हत्ता के पूरे पाकिस्तान में एक कोहराम मचा हुआ है। सोशल मीडिया में लोग बहुत ज़्यादा दुख और तकलीफ़ का इजहार कर रहे हैं। हर तरफ हर घर में यही बात हो रही है कि ये मासूम बच्चों का और ख़वातीन का क्या कसूर था। ये एक बुज़ुर्ग हैं, इनका आप चेहरा देखिए, ये इंटरव्यू दे रहे थे और ये बुज़ुर्ग बता रहे हैं कि इनके अपने घर के 9 बच्चे, 6 ख़वातीन और 4 मर्द इस वाक़े में जाँ बहक हो गए हैं या शहीद हो गए हैं। अब ये बुज़ुर्ग बता रहे हैं, देखें, इन्होंने तो कोई लाश नहीं छुपाई ना, इन्होंने साफ कहा कि 4 मर्द हैं, 9 बच्चे हैं और 6 ख़वातीन हैं। अब ये किस किस्म के दहशतगर्द थे जिन्हें कत्ल किया गया है, जिन्हें मौत के घाट उतारा गया है और उनके ऊपर बमबारी की गई है, बाकायदा घर इनके तबाह किए गए हैं, इनकी लाशें मलबे से मिली है। अब एक तरफ ये कोहराम मचा हुआ है, दूसरी तरफ पाकिस्तान के मीडिया को मजबूर किया गया कि वो इस सानहे में जाँ बहक होने वालों को कुछ और करार दे दे। यानी मैं आपको एयरवाई का एक स्क्रीनशॉट दिखाता हूँ, और ये सिर्फ एयरवाई नहीं है, आपने सिर्फ एयरवाई को अपने ध्यान में नहीं रखना, ये पाकिस्तान के सारे मीडिया की ये हालत है। मीडिया चाहकर भी सच नहीं बोल सकता और मीडिया कंप्रोमाइज़ हो गया उन पैसों के एवज़ जो मीडिया को बहुत बड़ी मिकदार में दिए गए। जब से रजीम चेंज किया गया है तो नोटों की बोरियां खोल दी गई, सेठों को पैसों से नवाजा गया और उसके बाद सेठों ने आंखें बंद करके जो उन्हें एस्टेब्लिशमेंट ने कहा वो चलाना शुरू कर दिया। अब आप ये देखें कि एयरवे की खबर में तीरा में दहशतगर्दों की बम फैक्ट्री तबाह, 24 हलाक। हलाक वो लोग होते हैं जो मारे जाते हैं, दहशतगर्दों को हलाक कहा जाता है, आम शहरियों को तो शहीद कहा जाता है। तो ये एयरवे की कवरेज है। बाकी मीडिया की कवरेज भी इससे मुख्तलिफ नहीं है। ये एक स्क्रीनशॉट मैंने आपके सामने रखा, मुझे कोई एयरवे से दुश्मनी नहीं है, लेकिन बाकी लोगों ने भी इससे मिलता जुलता ही काम किया है। और ये नन्हे नन्हे दहशतगर्दों की तस्वीरें भी दिखा देता एयरवे या बाकी मीडिया, दिखाते ना ये छोटे छोटे बच्चे जो शहीद हो गए हैं, ये जो ख़वातीन हैं, इनकी भी दिखा देते कि ये दहशतगर्द हैं जनाब, ये मारे गए हैं वहाँ पर। यानी वो बयानिया उठा के एज इट इज़ चला दिया जो उन्हें एस्टेब्लिशमेंट ने थमा दिया। अपने तौर पे कोई जर्नलिज्म नहीं की, कोई पता नहीं किया कि ये लोग कैसे मारे गए, किस तरह की बमबारी हुई। ये मैं आपको याद दिलाता हूँ, आज से बहुत साल पहले, लगभग इस वाक़े को 19 साल हो गए हैं। आज से 19 साल पहले एक DGI-SPR हुआ करते थे जिनका नाम था मेजर जनरल शौकत सुल्तान। उन्होंने एक स्टेटमेंट दिया था और उस वक्त जो वाक़या पेश आया था वो वाक़या था 30 अक्टूबर 2006 को एक वाक़या हुआ था। बाजोड़ में अमरीकी ड्रोन हमले में 69 बच्चों समेत 80 शहरियों को शहीद किया गया था। 69 बच्चे थे और 80 शहरी शहीद हो गए थे। उस वक्त के DGI-SPR मेजर जनरल शौकत सुल्तान साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में अंग्रेजी में ये बोला था कि मारे जाने वाले सारे दहशतगर्द थे। अब इसी तरह आज जो 25 लोग शहीद हुए हैं उनका भी एग्जैक्टली उसी तरह बयान आ गया है। ये बयान अभी भी सोशल मीडिया के ऊपर मौजूद है, आप निकाल कर सुन सकते हैं जो उस वक्त मेजर जनरल साहब ने कहा था। ये देखें आप। So we have carried out a strike this morning and we have successfully knocked out the compound of the madrasa. And let me tell you that there were no women and children present inside the compound of that madrasa. The madrasa was being used by the miscreants for the militant training activity, and there are no other civilian houses within 100 meters radius of that madrasa. So there is no collateral damage whatsoever. अच्छा, उस दौर में जो है वो तो ये बात कर दी गई और मीडिया ने यही चला दी, लेकिन बाद में पता चला कि ये तो अमरीकी हमला था और इसके नतीजे में इस तरह से शहादतें हुई हैं और वहाँ जो बच्चे हैं बहुत बड़ी तादाद में थे। इसी तरह से अब भी एक स्टेटमेंट दे दिया गया, मीडिया पे चलाया जा रहा है। अब वो काम जो है वो मीडिया खुद कर देता है और सोर्सेज से करके भी चला देते हैं। यानी पूरा एक ऑपरेशन का एक माहौल बना हुआ है खैबर पख्तूनख्वा में, लेकिन वहाँ की हुकूमत मानती नहीं है। अब मीडिया, ये याद हमने रखना है हमेशा कि पाकिस्तान का मीडिया निहत्ते पाकिस्तानियों का जब खून बह रहा था, जब मासूम बच्चे और ख़वातीन शहीद हो रही थी, तो वो इस पे बोलने की जुर्रत नहीं कर रहा था, इस पे आवाज़ नहीं उठा रहा था। पाकिस्तान का जो वज़ीर दिफा है वो रोज़ाना की बुनियाद पर फ़लस्तीनी बच्चों की तस्वीरें लगाता है और उसके ऊपर बड़े जज्बाती जुमले लिखता है। हालांकि वो फ़ौज का सरबराह है, वो चाहे तो वो ये कह सकता है और फ़लस्तीन के मामले के अंदर वो कह सकता है कि फ़ौजी ताकत भी हम इस्तेमाल करेंगे, लेकिन वो ये नहीं करता। वो हमेशा मुसलमान मुल्कों को या अरब ममालिक को ताने देता है
اور وہ یہ کہتا ہے کہ یہ بچوں کی لگ جائے گی، بچوں کی بدوائیں لگ جائیں گی. تو اب تو سعودی عرب کے ساتھ دفاعی معاہدہ بھی ہو گیا نا. لیکن وہ فلسطینی بچوں کی تصویریں لگاتا ہے اپنے سوشل میڈیا کی ریچ کو بڑھانے کے لیے. لیکن آج جو پاکستانی بچوں کی تصویریں ہیں وہ اس وزیر دفاع نے نہیں لگائیں. خیبر پختونخوا کا جو گورنمنٹ ہے اس کا موقف تو پہلے سامنے آ ہی نہیں رہا تھا. بہت انتظار کرنا پڑا. بڑا لمبا انتظار کرنے کے بعد بالآخر جو ہے وہ علی امین گنڈا پور صاحب کا سٹیٹمنٹ ایک جاری کیا گیا خیبر پختونخوا حکومت کی جانب سے. گنڈا پور صاحب کی جو ویڈیو آئی ہے اس میں آڈیو نہیں ہے، ورنہ نارملی وہ ایک بیان جاری کر دیتے ہوتے ہیں، لیکن اس پہ کوئی اس طرح کا بیان نہیں آیا. پاکستان تحریک انصاف کا موقف آپ پہلے دیکھ لیجئے، پھر میں آپ کو بتاتا ہوں کہ یہ چل کیا رہا ہے، خیبر پختونخوا کی حکومت کیا کہہ رہی ہے، وفاق کیا کہہ رہا ہے، اور سیکیورٹی ذرائع اب فوج کیا کہہ رہی ہے. یہ سارا میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں. شیخ وقاص اکرم نے تحریک انصاف کا رد عمل دیا. وہ کہتے ہیں کل رات وادی تیرا کے افسوسناک واقعے میں جس کے نتیجے میں کئی گھر مکمل طور پر تباہ ہو گئے، متعدد قیمتی جانوں کا ضیاع ہوا جن میں معصوم بچے بھی شامل ہیں، اس واقعے پہ پاکستان تحریک انصاف شدید دکھ اور افسوس کا اظہار کرتی ہے. ہم شہداء کے خاندانوں کے غم میں برابر کے شریک ہیں. اب فوج یہ کہہ رہی ہے کہ یہ شہداء نہیں ہیں، یہ ہلاک ہوئے ہیں، اور میڈیا بھی یہی چلا رہا ہے. اور وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جی فیکٹری میں بم پھٹ گیا، کوئی بم والی فیکٹری تھی اور اس کے بعد وہاں پہ دہشت گرد مارے گئے. اب پی ٹی آئی کہہ رہی ہے کہ ہمیں بہت افسوس ہے، دکھ ہے، شہداء کے خاندانوں کے غم میں برابر کے شریک ہیں. ہم شہداء کے بلند درجات کے لیے دعا گو ہیں اور زخمیوں کی جلد صحت یابی کے لیے اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں. عمران خان کی پالیسی واضح ہے کہ اس قسم کے اقدامات نہ صرف امن و امان کو شدید نقصان پہنچاتے ہیں بلکہ ان کا مقصد پاکستان تحریک انصاف کی حکومت اور عوامی مینڈیٹ کے خلاف سازش کے علاوہ کچھ نہیں ہے. تحریک انصاف کی خیبر پختونخوا حکومت نے شہداء کے لواحقین کے لیے فی کس 1 کروڑ روپے معاوضے کا اعلان بھی کیا ہے. 1 کروڑ روپے کا معاوضہ بھی انہوں نے جاری کر دیا اور یہ واضح کیا کہ اب دہشت گردوں کے مرنے پہ 1 کروڑ روپیہ صوبائی حکومت کیوں دے رہی ہے. اگر تو یہ دہشت گرد مارے گئے ہیں تو صوبائی حکومت 1 کروڑ روپیہ ہر مرنے والے کے لواحقین کو کیوں دے رہی ہے؟ یہ ایک بڑا سوال ہے نا. وہ بزرگ ہیں، ان کے خاندان کے 19 افراد اس واقعے میں جاں بحق ہو گئے ہیں. اب انہیں 19 کروڑ روپیہ دیا جائے گا، وہ اس 19 کروڑ کا کیا کریں گے؟ 9 بچے ان کے شہید ہو گئے، 6 خواتین ان کی شہید ہو گئی، 4 ان کے گھر کے مرد شہید ہو گئے، پورا خاندان تباہ ہو گیا جو سوشل میڈیا پہ آ رہا ہے، ان کی ویڈیو بھی آ رہی ہے. تو وہ 19 کروڑ روپے کا کیا کریں گے؟ اب کہاں لے کر جائیں گے؟ زندگی کا ان کا آخری ٹائم چل رہا ہے، خود بھی وہ بہت بزرگ ہیں. تو اس پہ انہوں نے کہا جی کہ یہ وعدے کیا ہے کہ دہشت گردوں کے خلاف کارروائیوں کے نتیجے میں عام شہریوں کی شہادت کسی صورت قابل قبول نہیں. یہ امپورٹنٹ جملہ ہے، دہشت گردوں کے خلاف کارروائیوں کے نتیجے میں، یعنی یہ انہوں نے کنفرم کیا کہ دہشت گردوں کے خلاف کارروائی کی گئی ہے. اور یہ کارروائی دہشت گردوں کے خلاف کون کرتا ہے؟ سیکیورٹی فورسز کرتی ہیں. تو اس کا مطلب ہے کہ یہ جو بمباری ہوئی ہے یہ ہماری سیکیورٹی فورسز نے دہشت گردوں کے خلاف کارروائی میں کی ہے، اور اس کے نتیجے میں شہادتیں کسی صورت قابل قبول نہیں ہیں عام شہریوں کی. اب اس کو یہ نام دے رہے ہیں کولیٹرل ڈیمیج کا. اب تک کے لیے اتنے، اپنا خیال رکھیے گا، اپنے اس چینل کا بھی. اللہ حافظ.